बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, काजी साहब आज डर के मारे भाग गए हैं और मखसूस हिस्सों का जो केस है उनकी उम्मीदों पर पानी फिरता हुआ अब उनके हाथ से निकलता जा रहा है और केस आज अपने हतमी मराहल में दाखिल हो चुका था और मामला पीटीआई के हक़ में जा चुके हैं। ज़्यादातर जजेज़ ने इलेक्शन कमीशन के प्रोग्राम को वाड़ के रख दिया है और काजी साहब जो हैं अब उनको इस केस में अपनी हार दिखाई दे रही है, क्योंकि पीटीआई के लिए सारे केस की बैकग्राउंड बनाने में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का एक बुनियादी किरदार रहा है। लेकिन अब जजेज़ हजरात जो हैं, जिसमें जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं, जस्टिस जमाल मंदोखेल हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस अतर मिनल्ला हैं और दीगर काबिल एहतराम जजेज़ हैं, उन्होंने आईन व कानून की जो धज्जियाँ उड़ाई गई हैं इस केस में उसको चुन चुन कर इलेक्शन कमीशन के सामने रखना शुरू कर दिया है और जिसका इलेक्शन कमीशन के पास कोई भी जवाब नहीं है। और आज की हियरिंग के बाद आलमोस्ट केस कंक्लूजन की तरफ था और मामला पीटीआई के हक़ में थे और तुंद तेज़ सवालात का जवाब इलेक्शन कमीशन के पास नहीं था और जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतर मिनल्ला ने बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन को इस केस में चार्जशीट कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया और आपने उसको समझने और इम्प्लीमेंट करने में नाअहली का सबूत दिया है, जिसमें करोड़ों वोटर्स के वोट की इज़्ज़त को पामाल किया गया और पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन और बड़ी जमात को क्रैक किया गया और उसको इंतखाबी अमल से बाहर निकाल दिया गया। तो इस सारे के सारे मामले को आप सुप्रीम कोर्ट पर कैसे डाल सकते हैं और इलेक्शन कमीशन की क्रेडिबिलिटी पर बहुत बड़ा सवालिया निशान बनता है। तो नाज़रीन, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी इस हवाले से रिमार्क्स दिए और कहा कि हमें इस केस को लेकर मुकम्मल इंसाफ की तरफ जाना होगा। यानी उनका कहना था कि सिर्फ मखसूस नशिस्तें देना ही इस केस का इंसाफ नहीं होगा, बल्कि इंसाफ ये होगा कि आखिर पीटीआई जैसी बड़ी जमात को इंतखाबी अमल से बाहर कैसे निकाला गया और फिर जो आईन व कानून के मुताबिक जो फ़ैसला बनता है उसके तहत इलेक्शन कमीशन इसका ज़िम्मेदार ठहरेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि इतनी बड़ी तादाद में मुल्क के सबसे बड़े इंतखाबात के अंदर कैंडिडेट्स को आज़ाद करार दिया जाना किसी मजाक से कम नहीं। ये साफ जाहिर है कि वो लोग जिनको अवाम ने वोट दिया है, अपना मैंडेट दिया है, उनको आज़ाद हैसियत से भी जितवाया है, वो सब के साथ आज़ाद नहीं थे। उनको जानबूझकर बाकायदा एक प्लान के ज़रिए आज़ाद बनाया गया और मुल्क की सबसे मकबूल पार्टी जिसको जानबूझकर इंतखाबी अमल से बाहर निकाला गया। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि पीटीआई के लाखों वोटर्स के मैंडेट पर कबूतर की तरह हम आंखें बंद नहीं कर सकते। इस गैर आइनी गैर कानूनी हरकत का इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जवाब देना होगा और जवाब नाजरीन इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है। और सोने पर सुहागा नाज़रीन ये हुआ है कि इस केस की हियरिंग में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी ने एक नोटिफिकेशन, जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का नोटिफिकेशन है, जिसमें वाज़े तौर पर इलेक्शन कमीशन ये मान रहा है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल एक पार्लिमानी पार्टी है। ये नोटिफिकेशन उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के पैनल के सामने रख दिया है। यानी इलेक्शन कमीशन खुद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को एक पार्लिमानी जमात मान रहा है। तो इलेक्शन कमीशन का एक्ट और आइन पाकिस्तान ये कहता है कि पार्लिमानी पार्टी अगर उसकी नुमाइंदगी वफाक में मौजूद है, उसकी नुमाइंदगी के मुताबिक उसको मखसूस नशिस्तें दी जाएँ। तो इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में पीटीआई के आज़ाद अरकान शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं और वो पार्लिमान का हिस्सा हैं, लिहाजा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को उसकी मखसूस नशिस्तें देनी चाहिए। और नाज़रीन, ये एक बड़ा ही वैलिड पॉइंट था जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील ने उठाया, लेकिन उसके जवाब में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक इंतहाई जानिबदाराना बयान देते हुए कहा है कि इस नोटिफिकेशन की कोई हैसियत नहीं है। मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कि एक सरकारी इदारा है, पाकिस्तान का आइन उसको मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन करवाने के लिए आज़ाद करता है और उनके सामने उसके नोटिफिकेशन की कोई हैसियत ही नहीं है। हैसियत इसलिए नहीं है क्योंकि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को ये हैसियत बहुत महंगी पड़ रही है, क्योंकि केस में वो अब अपनी मेजॉरिटी खो चुके हैं। लार्जर बेंच के दीगर जजेस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से मुत्तफ़िक नज़र नहीं आ रहे और वो इंसाफ के साथ जाना चाह रहे हैं और पीटीआई के हक़ में मामलात होते हुए नज़र आ रहे हैं, जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को
قابل قبول ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ اور دوسری جانب جسٹس جمال مندوخیل کے بڑے زبردست بیان سامنے آئے ہیں، اور انہوں نے اپنے ریمارکس کا آغاز فارسی کی ایک کہاوت سے کیا کہ جس میں انہوں نے کہا کہ حصہ بقدر جثہ، یعنی بھائی جس کا جتنا حصہ بنتا ہے اس کو ملنا چاہیے۔ یعنی ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کا آئین و قانون سنی اتحاد کونسل کو باقاعدہ ایک پارلیمانی پارٹی مانتا ہے، پارلیمانی پارٹی کی ایوان میں نمائندگی بھی موجود ہے، اور وہ ایک تگڑی اپوزیشن کی صورت میں فعال بھی ہے، اور آئین و قانون باقاعدہ طور پر مخصوص نشستوں کا حق ان کو دیتا ہے، اس لحاظ سے ان کو مخصوص نشستوں کا حق ملنا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ وہ معاملات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں کہ یہ حالات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے حق میں ہیں، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جب سے دیکھا ہے کہ ان کے دیگر ججز نے آرگومنٹس کو کنکلوڈ کر لیا ہے اور وہ میجورٹی کھو چکے ہیں، اور انہوں نے کیس کو خلاف توقع ایک ہفتے کے لیے ملتوی کر دیا ہے، اور اس پر دیگر ججز بھی بہت شدید حیران ہوئے کہ یہ کیا کیا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے۔ اب ایک ہفتے کے لیے کیس کو پوسٹ پون کس کے کہنے پر کیا گیا ہے اور کیوں کیا گیا ہے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور صحافتی حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس ٹائم حاصل کرنے کے لیے اور کیس کو تھوڑا اور لٹکانے کے لیے اس سے زیادہ بہتر حربہ نہیں تھا۔ اب کیس کو ایک ہفتے کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے، جس سے قاضی صاحب کو ٹائم مل جائے گا کہ وہ دیگر ججز کو اپنے ساتھ ملائیں، اور میرا نہیں خیال کہ دیگر ججز اپنے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کریں گے، کیونکہ کیس کی کارروائی جس طرح سے جا رہی ہے اور ساری کی ساری پروسیڈنگز جو ہیں وہ لائیو کیمرے پر نشر بھی ہو رہی ہیں، تو اس حوالے سے پورے میڈیا پر کیس کے جو معاملات ہیں اس کو ڈسکس بھی ریگولرلی کیا جا رہا ہے، اور دلائل کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، اور الیکشن کمیشن نے کس طرح سے سپریم کورٹ کے آگے گھٹنے ٹیکے ہیں اس کو بھی تمام دنیا نے کور کیا ہے۔ تو اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ وہ پینل میں کسی جج کو اپنے فیور میں لانے کے لیے مجبور کرے، کیونکہ پروسیڈنگ میں ابھی تک جو بھی بحث و مباحثہ ہوا ہے اس میں جو بھی سوالات ججز نے اٹھائے ہیں اس میں الیکشن کمیشن ججز کو مطمئن کرنے میں ناکام رہا ہے۔ تو ایسے حالات میں معاملات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے فیور میں ہیں، اور تجزیاتی حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ زیادہ تر چانسز یہی ہیں کہ پی ٹی آئی یہ کیس اچھے نوٹ کے اوپر جیت سکتی ہے، اور اگر یہ کیس پی ٹی آئی نے جیت لیا تو سیاسی منظرنامہ یکسر تبدیل ہونے جا رہا ہے۔ دوسری طرف بشرا بی بی کی طرف سے بھی پی ٹی آئی کو ایک اچھی خبر سننے کو ملی ہے، اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بشرا بی بی کو ضمانت مل چکی ہے، جس پر نیب کو بھی کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں تھا، اور نیب نے یہ بیان دیا ہے کہ بشرا بی بی اس کیس میں نیب کو مطلوب نہیں ہے، جس کی بنا پر نیب کورٹ نے بشرا بی بی کو ضمانت دے دی ہے۔ اور بشرا بی بی کا اس ضمانت کے بعد یہ بیان آیا ہے کہ، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ حکومت ہمیں کیا گرائے گی، اللہ اسے ہی گرا دے گا۔ تو یہ بیان آیا ہے جناب بشرا بی بی کا۔ تو معاملات ناظرین آپ کے سامنے ہیں، ایک ایک کر کے پی ٹی آئی پر سے سیاہ بادل جو ہیں وہ چھٹتے جا رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کے لیے عدالتوں سے اچھی خبریں آنا شروع ہو چکی ہیں، اور اب جو عدت کیس ہے اس پر جو ڈسٹرکٹ کورٹ نے سزا کو ختم نہیں کیا تھا اس کو ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی نے چیلنج کر دیا ہے، اور پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے وہ اس کیس کے حوالے سے کافی پر امید ہے کہ عنقریب اس کیس میں بھی بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو ضمانت مل جائے گی، جس کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب پر کوئی لیفٹ رائٹ کیس نہ ڈالا گیا تو خان صاحب جو ہیں وہ عنقریب جیل سے رہا ہو سکتے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔